बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इस वक्त हमारे पास साथ जो मौजूद है सनम जवेद के वालिद साहब। सनम जवेद ने बड़ी कोशिश की और जो कि सरगर्म जो है कारकुन हैं PTI की और माशाल्लाह दलेर खातून है। उनके वालिद साहब से जानते जो कि दोनों मियाँ बीवी जो अपनी बेटी के लिए बड़ी एफर्ट कर रहे हैं। उन्होंने जो कि हाई कोर्ट में जो इलेक्शन के हवाले से वहाँ भी अपील दायर की, जो कि अपील खारिज हुई इलेक्शन अपील ट्रिब्यूनल की जानब से। फिर वो 3 रुकनी बेंच के पास गए। उसके बाद अब वो सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं। उस हवाले से उनसे बात करेंगे, क्या वो उनको अदालतों से इंसाफ मिलता जो है नज़र आ रहा है। दूसरी जानब सनम जवेद जो वो पुरजोश दिखाई देती हैं इलेक्शन के हवाले से। जी सर, आप बताइएगा इस वाले से। ऐसा है कि आपने एक सवाल तो ये किया कि अदालतों से इंसाफ मिलता नज़र आ रहा है। ये सारी कौम को नज़र आ रहा है कि इंसाफ नाम की कोई चीज़ इस मुल्क में इस वक्त नहीं। मुल्क बेआईनी की तरफ गामजन है। इस मुल्क में ना अब कोई इंसाफ है ना कोई आइन है। और जहाँ तक सनम का मामला है, इससे बड़ी बेबसी नहीं हो सकती इस मुल्क में कि एक औरत जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट थी उसको आपने दहशतगर्द और गद्दारों की लिस्ट में डाला। ये ख़ुद अपने लिए आने वाली नस्लों के लिए एक ऐसा माहौल बना रहे हैं जिसमें अल्लाह बचाए कि कोई बड़ा हादसा ना हो जाए। सनम के जहाँ तक पेपर्स का ताल्लुक़ है, हमने उसकी पार्टी के इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक जमा करवाए। अब जो ओपोनेंट कैंडिडेट है उसकी हालत ये है कि वो रात को सो नहीं सकती और वो पागलों की तरह दीवारों के साथ टकरे मारती फिर रही है। और पूरे पंजाब की जो एडमिनिस्ट्रेशन है और जो सेंटर की एडमिनिस्ट्रेशन है या सूबाई गवर्नमेंट्स हैं, वो सारी की सारी उसकी इंस्ट्रक्शंस पे चल रही हैं। एक औरत को, सनम नाम की एक औरत को इलेक्शन से बाहर रखने के लिए आइन के इलेक्शन एक्ट के आर्टिकल में एक अनअनाउंस अनगज़ट तरमीम शामिल की जाती है। हम उसको पकड़ लेते हैं। 3 रुकनी बेंच जो है वो इसको आइन कोर्ट तस्लीम कर लेता है कि ये ना नोटिफाई। अच्छा जवेद साहब, मुझे ये बताएं, देखें कि इस वक्त वो जेल में, असल उसके जो सनम जवेद के ऊपर एलिगेशन क्या लगा रहे हैं? एलिगेशन कुछ भी नहीं। आप जो इन्वेस्टिगेशन वाले इतने अहमक हों कि वो 8 महीने के बाद ये दावा करें कि जी हमने उससे 3 पेट्रोल बोतलें बम वाली बरामद कर ली हैं, वो भी ज़मान पाक के अंदर उसने 4 फुट के गहरा गड़ा खोद के रखी हुई थी। उसको आप इन्वेस्टिगेशन कह सकते हो ना। वो इसकी सबसे अच्छी तशरीह जो है ना, वो कैसर नज़ीर भट्ट साहब जो हैं सीनियर सिविल जज, उन्होंने सेशन जज हैं, उन्होंने की है। उन्होंने अपने इनका जो आखिरी केस ऑर्डर है जिसमें उन्होंने उसकी रिमांड की दरख्वास्त कैंसिल की है, उसमें नंबर केस वाइज उन्होंने लिखा है कि इस सनम पर कोई एक केस भी जो है वो नॉमिनेटेड नहीं है। इनके पास किसी किस्म का कोई मटेरियल, कोई वीडियो, कोई ऑडियो नहीं है। लेकिन आप क्या कर सकते हैं, उन्होंने सिर्फ उसको भी आइंदा बार रखना। तो आरओ का क्या ऑब्जेक्शन है? आरओ का ऑब्जेक्शन ये है कि जी सनम के 2 अकाउंट थे। एक जो है उसमें पैसे नहीं थे। एक उसका अकाउंट है जिसमें उसकी इनकम आती है और उसके साथ मैं सिग्नेटरी हूँ। ज़ाहिर है वो सोशल मीडिया एक्टिविटीज़ के साथ में मसरूफ़ रहती है अपनी। और अब वो पिछले 9 महीने से जेल में है। तो हमने उसका वो अकाउंट दे दिया जिसमें पैसे पड़े हुए हैं, जिससे वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सकती है और मैं उसको यूटिलाइज़ कर सकता हूँ पैसों को, उन पैसों को। और इलेक्शन का जो नॉमिनेशन फॉर्म है उसमें किसी जगह ये नहीं लिखा हुआ कि आप जॉइंट अकाउंट नहीं दे सकते। उसमें सिर्फ ये लिखा हुआ है कि आप नया अकाउंट खुलवाएंगे या अपना एक एग्जिस्टिंग अकाउंट देंगे। हमने वही एग्जिस्टिंग अकाउंट दिया और उसको हमने उसके लिए स्पेसिफिक कर दिया कि ये इलेक्शन के लिए। उसको फिर हमने कोर्ट में साबित कर दिया कि जो 13/12/2023 को इन्होंने अमेंडमेंट की है वो सिर्फ सनम को इलेक्शन से बाहर रखने के लिए की गई है। तो कोर्ट ने एग्री किया हमारे साथ इनको, मगर फिर पता नहीं वो। अच्छा जवेद साहब, मुझे ये बताएं कि अगर जो कि आप इतनी एफर्ट कर रहे हैं, अब आपने सुप्रीम कोर्ट तक चले गए, अगर सनम जवेद को इजाज़त मिल जाती है इलेक्शन की, तो आप कंपेन कैसे करेंगे? जैसे कि आज आकर आपको ये भी पता है कि जब उनको इजाज़त मिलती है तो आप कंपेन करने जाते हैं या तरीक कुनिंदा जो है उनको भी गिरफ़्तार कर लिया जाता है, उनको हरासा किया जाता है। उस हवाले से फिर आप कंपेन कैसे करेंगे? और इलेक्शन वाले दिन जो कि आपने पोलिंग एजेंट जो है वो देना है, और पोलिंग एजेंट जो वो कैसे वहाँ आपको इलेक्शन के हवाले से कंपेन? इससे ये हो रहा है
کہ پاکستان میں جو الیکشن ہے اس کی کریڈیبلٹی زیرو ہو گئی ہے. کوئی بھی جو باشعور آدمی ہے وہ اس الیکشن کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرے گا. یہ ایسا ہو رہا ہے کہ آپ نے ایک گدھے کو بھگا دیا ہے اور باقی جو بھاگنے والے گھوڑے ہیں ان کو آپ نے رسیاں بھی باندھی ہوئی ہیں اور بیہائنڈ دا بار بھی رکھا ہوا ہے. اس طرح کا الیکشن کون مانے گا؟ میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو الیکشن کمیشن اتنا متعصب ہے کہ وہ اس کا کیا کام بنتا ہے کہ وہ کیا نون لیگ نے مریم کو سینئر وائس پریزیڈنٹ کسی الیکشن میں نامزد کیا ہے الیکٹ کروایا ہے؟ کیا شہباز شریف کسی الیکشن میں جنرل اس کا صدر بنا ہے مسلم لیگ نون کا؟ کیا بلاول کسی الیکشن میں بنا ہے؟ کیا زرداری کسی الیکشن سے بنا ہے؟ کیا مولانا فضل الرحمان ولی خان کا جو احمد ولی ہے، جب وہ سب جو ہیں کسی الیکشن کے ذریعے نہیں اسی پروسیجر کے تحت جیسا پی ٹی آئی نے اڈاپٹ کیا تھا وہ الیکشن کے اپنی اپنی پارٹی کے سربراہ ہیں. ایک آدمی سے آپ امتیازی سلوک کر رہے ہیں، آپ کے پاس اس کی کرپشن کا کوئی کیس آپ کے پاس نہیں ہے. کبھی آپ کہہ دیتے ہو اس نے عدت میں نکاح کیا، عدت کا آپ فیصلہ کرنے والے کون ہوتے ہو؟ اس کی بیوی کو پتہ ہے کہ اس نے عدت ٹیکنیکلی یا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے جس لیے رکھی گئی تھی اس کے لیے آج 2 دن کا ٹائم بھی بہت ہے. آپ کو 2 دن میں میڈیکلی پتہ چل جاتا ہے. جوید صاحب یہ مجھے بتائیں کہ آپ کے جو کہ صنم جوید سے ملاقات ہو آپ کی بیٹی کے کیا جذبات ہیں اب اس وقت ان کے جو آپ کی ملاقات ہوتی ہے؟ وہ دیکھیں وہ میں اور میری بیٹی اور میرا گھر جو ہے نا وہ سب اللہ پہ بہت زیادہ توکل کرتے ہیں اور ہم نے نا امید ہونا سیکھا نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے یہ کہا تھا کہ کیا تمہیں شک ہے کہ میرے سے بڑا ہے کوئی نہیں ہے بڑا. ہم کسی آدمی کو کسی ادارے کو اپنے یہ جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے یہ میرے اللہ کی رضا اور اس کی مرضی کے ساتھ ہو رہا ہے. اس میں اس لیے میں اس پہ شاکر ہوں. مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہ صنم کو مسئلہ ہے. ہم آخری حد تک قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کریں گے. میں چاہوں گا بھی کہ آخری حد تک جاؤں اور یہ ثابت کروں کہ پاکستان کا سسٹم جو ہے وہ بالکل عوام دوست نہیں ہے. وہ ٹوٹلی عوام کے حقوق کو سلب کرنے کے لیے، غلاموں پہ حکومت کرنے کے لیے بنایا گیا. اچھا، میرا آخری سوال یہ ہے کہ آپ کو شاید علم ہو گیا ہوگا کہ صوبائی الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی تبدیل ہو گیا، اس میں بھی یعنی کہ استعفیٰ دے دیا. اس حوالے سے آپ کیا کہیں؟ لیکن جو بھی باشعور غیرت مند ہوگا وہ ایسے ہی کرے گا. کوئی سارے وہ جو چیف الیکشن کمیشن ہے اس جیسے تو نہیں ہے نا جی. میں نے تو یہ ریکویسٹ بھی کی تھی قاضی صاحب کو انٹرویو میں ایک میں کہ جب تک آپ چیف جسٹس نہیں بنے تھے آپ کا تاثر بہت اچھا تھا لوگوں میں. آپ اگر عمران خان سے نفرت میں انصاف نہیں کر سکتے جیسا کہ عمران خان نے جیل سے بھی لکھ کے بھیجا تو کم از کم آپ اتنے بڑے عہدے پر چلے گئے ہیں، اللہ نے آپ کو پہنچا دیا ہے. تاریخ میں اپنے آپ کو کچرا دان میں مت پھینکوائیں. آپ ان کے اس مقدمات میں جس میں پی ٹی آئی کا انٹرسٹ انوالوڈ ہو آپ اس سے الگ ہو جائیں. جی، آپ نے سنا اس وقت یہ صنم جوید کے والد، ان کی آپ نے گفتگو خوبصورت گفتگو سنی. ان کا یہ کہنا تھا کہ صنم جوید کے آج بھی جذبات اسی طرح جو ہیں وہ آج بھی وہ مطمئن دکھائی دیتی ہے. دوسری جانب اس وقت جو انہوں نے ہائی کورٹ کے بعد جو ہے اپیل خارج ہونے پر وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس وقت انہوں نے وہاں اپیل دائر کی اور ان کا یہ کہنا ہے کہ امید ہے کہ ہمیں انشاءاللہ سپریم کورٹ سے اجازت کی. میں یہاں کریکشن کر دوں، اپیل ہم نے تیار کر کے رکھی ہوئی ہے. پہلے تو فیصلہ 6 دن کے بعد اناؤنس کیا گیا جو کورٹ میں کیے گئے فیصلے سے بالکل ریورس تھا. تھرڈ، پچھلے 3 دن سے وہ فائل جو ہے جج صاحبان کے چیمبر میں پڑی ہے، اس کی وہ ہمیں کاپی نہیں دے رہے. اٹینشنلی کاپی پرووائڈ نہیں کی جا رہی تاکہ ہم سپریم کورٹ میں پراپرلی جا کے آرگو نہ کر سکیں. ہم نے انڈر آبجیکشن وہ اپنا کیس داخل کرایا. جی بالکل، ابھی آپ نے ان کی گفتگو یہ سنی کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس کے بعد جو ہے سپریم کورٹ جانے کے لیے تیار ہے، لیکن ان کو ابھی ہائی کورٹ سے مصدقہ کاپی نہ ملنے کی وجہ سے جو ہے جو ریٹن اور دائر